मुख्तसर निकात मैंने लिखे हैं, उनको पेश नज़र रखते हुए कुछ मारूज़ात आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। पाकिस्तान में शिया दीनियात की जो तहरीक है उसका ज़िक्र आया है क़िबला डुमकी साहब की गुफ्तगू में। मेरा ख़्याल ये है कि उसका पस मंज़र, उसके नताइज और उसकी मुश्किलात जो हैं उसको सामने रख के अपनी तजावीज़ को हमें मुरतब करना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि ज़कात व उर्श आर्डिनेंस के ख़िलाफ़ जो तहरीक मुफ्ती जाफ़र हुसैन साहब क़िबला की क़यादत में बर्पा की गई थी, उसका भी पस मंज़र सामने रखने की ज़रूरत है। वो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के रुकन थे, अल्लामा मुफ्ती जाफ़र हुसैन साहब। तो जब वहाँ पे ये तजवीज़ नज़रियाती कौंसिल में ज़कात व उशर वग़ैरह की और हदूद आर्डिनेंस की जो है वो मंजूर की जाने लगी, तो उन्होंने कहा कि वो कसरत राय की बुनियाद पे उन्होंने मंजूर कर ली। तो मैंने पूछा फिर आपने क्या किया? तो उन्होंने फरमाया कि मैंने अपना इख्तलाफी नोट लिख दिया। मैं आज हुकूमत पाकिस्तान से चाहूँगा कि उन्हें कहें कि फिर ये इख्तलाफी नोट के वही नताइज होते हैं जो गुज़श्ता और उस दौर के हुक्मरानों ने देखे हैं। अगर आज आप हमारे जैसा कि बयान किया गया और हम ये हमारे जो शिया नुमाइंदे रहे हैं और अब भी हैं इस निसाब साजी के वो कमेटियों में, तो उन्होंने हमें बताया कि बाज़ औक़ात वो इस तरह से फ़ैसला करते हैं अक्सरियत की बुनियाद पर, और उनकी इख्तलाफी राय अगर हो तो उसको नज़रअंदाज किया जाता है। तो हम ये कहते हैं कि इसको सामने रखा जाए और ये बताया जाए उनको भी, कभी तारीख़ को सामने रखें, इसलिए कि फिर ये मोमेंटम बनता चला जाएगा और आप इसको संभाल नहीं सकेंगे। शिया बहुत बड़ी तादाद में हैं इस मुल्क में, और अगर उनके ऊपर आप ज़बरदस्ती अपने नज़रियात मुसल्लत करने की कोशिश करेंगे तो उसका नतीजा फिर आप माजी में भी देख चुके हैं, आप भी देख। एक मेरी गुजारिश ये है कि निसाब और कुतुब निसाबी पर नज़र रखने के लिए जो है और इन तजावीज़ अपनी पेश करते रहने के लिए पहले भी आई है ये तजवीज़ बाज़ अहबाब की तरफ से, एक मुस्तकिल इदारे की ज़रूरत है। लेकिन इस मुस्तकिल इदारे का कोई माई बाप चाहिए होता है, यानी इसे MWM या कोई इस दर्जे की तंजीम जब तक ऑन ना करे और ज़िम्मेदारी ना ले, इस तरह का इदारा जो है मुसलसल काम नहीं कर सकता। तो मेरा ख़्याल ये है कि जहाँ MWM ने और जुर्रत से बहुत सारे काम किए हैं और फ़ैसले किए हैं, ख़ुद आज की कौमी कॉन्फ्रेंस भी जो है वो उसी सिलसिले की एक मिसाल है। मेरा ख़्याल है कि इसको बनाया जाए। इस सिलसिले में उसके बेशक दो हिस्से किए जाएं, एक तो मुतालिया करता रहे कि क्या क्या निज़ाम में हो रहा है और क्या होना चाहिए। दूसरा ये कि हमें अपने मुतबादल निसाबी कुतुब की तैयारी भी करनी चाहिए। पहले भी ये तजवीज़ आई है और बाज़ मीटिंग्स में हमारे दीगर अहबाब इसको पेश करते रहे कि एक आउटलाइन है कैरिकुलम की और एक है फिर उसके नतीजे में कुतुब का मुरतब किया जाना। इसमें कोई हमें मुश्किल नहीं है कि अगर कैरिकुलम की आउटलाइन जो है उस पर इत्तफाक हो जाए, तो आप याद रखिएगा वो आगे कुतुब भी हमें ख़ुद तैयार करनी चाहिए, इसलिए कि मुख्तलिफ इदारे ख़ुद तैयार कर रहे हैं और फिर अपने इदारों में उनको पढ़ाते हैं जैसे। और ये जो इंटरप्रिटेशन होती है आउटलाइन की, इसमें बड़ी गुंजाइश होती है आगे काम करने की। जैसा कि अभी बात आई कि ख़ुद उस्ताद भी, यानी जो निसाब पढ़ा रहा होता है उसकी भी अपनी इंटरप्रिटेशन होती है। एक मैं गुजारिश करूँगा कि वफाकुल मदारस को कहा गया कि वो उसको नुमाइंदे के तौर पे इंतखाब किया गया, हमें उस पर एतराज़ मुझे तो नहीं है वफाकुल मदारस से इस्तिफ़ादा किया जाए, लेकिन वफाकुल मदारस काफ़ी नहीं है और कामिल नुमाइंदगी नहीं करता, इसलिए कि वो मजहबी तालीम का एक के इदारे को रिप्रेजेंट करता है। वो पाकिस्तान का जो इंटेलिजेंसिया एशिया का माहिरीन तालीम है या बाकी जो तंजीमें में लोग हैं और बाकी सब लोगों की नुमाइंदगी ज़ाहिर है वो नहीं करता। वो हमारा ही इदारा है और मोहतरम है, उसकी खिदमत भी काबिल एहतराम है, लेकिन इस मसले को हुकूमत को भी समझना चाहिए और सारे इदारों को भी इस मसले में मलहूज़ नज़र रखना चाहिए। हमने ऐसी मीटिंग्स की हैं
اور یہاں ایسے احباب بھی موجود ہیں کہ جس میں شیعہ علماء کونسل بھی، وفاق المدارس بھی، اور باقی بھی جو ماہرین تھے اس میں دلچسپی رکھنے والے احباب بھی، اور MWM بھی ان کے نمائندگان موجود تھے، اور بعض اہم ترین نکات پر ان کا اتفاق ہوا ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ رابطے میں نہیں ہے، ایک دوسرے کے مختلف مراحل میں رابطے میں ہیں۔ اس سلسلے میں مولانا علامہ افتخار حسین نقوی صاحب تشریف لائے ہیں، وہ آپ کو مزید اس سلسلے میں بتائیں گے کہ کیا کیا کام اس سلسلے میں ہوا ہے اور مشکلات کیا ہیں۔ میں بعد میں یہ بات کرنی تھی، لیکن مولانا کا ذکر آنے سے میں یہ کہوں گا کہ جہاں باقی چیزوں کی آپ کو تجربات کو سامنے رکھنا ہے، وہاں پاکستان میں قانون سازی میں آئین میں موجود ہونے کے باوجود کہ ہر مکتب فکر کی اپنی انٹرپریٹیشن ہوگی قرآن و سنت کی، شیعوں کے لیے بعض قوانین منظور کروانے میں جو تجربات ہوئے ہیں اور جو مشکلات آئی ہیں، اس کو سنجیدگی سے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ مولانا صاحب کے تجربات کو میں یہاں آپ سب کے سامنے ان کی عظیم خدمات کو خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں، اور میں آپ سے چاہوں گا کہ ان سے صحیح استفادہ کریں، وقت ان کو دیں تاکہ آپ سوال جواب کے ذریعے اس مسئلے کو جو ہے وہ سمجھ سکیں، تاکہ اس جو آج آپ کام کرنے لگے ہیں اس نصاب کے حوالے سے ان کے تجربات سے استفادہ کیا جائے۔ ہمیں کوئی شک نہیں ہے اور کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ ہم پاکستان کے استحکام پر اور وحدت امت پر ایمان رکھتے ہیں، اور ہماری یہ ساری کوششیں اس کا نتیجہ ہے استحکام پاکستان، اور اس کا نتیجہ ہے وحدت امت۔ یعنی ہم یہ سب کچھ اس لیے بھی کر رہے ہیں کہ اس سے پاکستان بھی مستحکم ہوتا جائے رہا ہے۔ جب سارے گروہ مطمئن ہو کے اس ملک کا حصہ بنے اور اس کے سارے امور میں شریک رہیں گے تو سارے کے سارے ان کا اطمینان پاکستان کے استحکام کا باعث بنے گا۔ ایک اور میں یہاں پہ بات کروں کہ میں نے جو ایسے غیر شیعہ علماء اور ماہرین کے بھی اعتراضات اس نصاب کے اوپر دیکھے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کو امپروو کیا جائے، انہیں بھی بعض اعتراضات ہیں۔ اسی ضمن میں میں نے ملی یکجہتی کونسل کے مرکزی سیکرٹری جنرل لیاقت بلوچ صاحب سے بات کی تھی، اور وہ تیار ہیں اس پر کہ آپ ایک مشترکہ اجلاس بلائیں اور آپ کے جو نظریات ہیں، افکار ہیں، وہ ان کے سامنے پیش کریں، باقی جماعتوں کے، اور ان کے بھی سنیں۔ اس لیے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ نظریہ تعلیم ایک چیز ہوتی ہے، اور نظریہ تعلیم کو نظریہ پاکستان سے ہم آہنگ ہونا چاہیے۔ یہ جو تصور کائنات ہے، ہمارے ڈاکٹر صاحب نے، ریاض صاحب نے یہ اشارہ کیا، یعنی کائنات کے بارے میں ہمارا جو توحیدی تصور ہے اس سے فزکس اور کیمسٹری اور باقی فزیکل علوم اور سائنسی علوم کو جدا نہیں کیا جا سکتا، نہ ہی علم بشریات کو اور عمرانیات کو اس سے جدا کیا جا سکتا ہے۔ یہ مغرب سے آئی ہوئی کتابیں ایز اٹ از پڑھائی جانا اور پھر اسی کو مسلط کر دینا نیچے سے اوپر، یہ تو مادی تصور کائنات کی بنیاد پہ یہ سارے کی ساری چیزیں بنی ہیں۔ ہم الہی تصور کائنات رکھتے ہیں، ہم توحیدی تصور کائنات، ہم ہرگز، یہ آج نوٹ کر لیں اور اس کو بیان کریں، ہم ہرگز فقط دینیات اور اسلامیات میں کتابوں اور نصاب پر بات نہیں کر رہے، نہ فقط ہمیں اس پہ اعتراض ہے، ہم سارے کے سارے کیریکولم، تمام موضوعات پر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری رائے لی جائے اور توحید پرست اور کائنات کا الہی تصور رکھنے والے لوگوں کو اس میں شامل کیا جائے، جس میں ہماری بھی نمائندگی ہمارے فلاسفرز کی اور ہمارے یہ جو عمرانیات کے ماہرین کی اور نظریہ تعلیم کے ماہرین کی اور خود تعلیم کے ماہرین کی آراء کو اس میں شامل کیا جائے۔ یہ مسئلہ شیعہ سنی نہیں ہے، یہ پاکستان کی جہت کا مسئلہ ہے، پاکستان کی آنے والی نسلوں کی تربیت کا مسئلہ ہے۔ اگر آپ اس نصاب کو درست کر لیں تو آپ کو الگ رحمت للعالمین اتھارٹی اور اس کو بنانے کی کیا ضرورت باقی رہ جاتی ہے؟ اسی نصاب کو ایسا بنائیں کہ رحمت للعالمین کی حقیقت ان ہمارے بچوں کے اوپر آشکار ہو اور وہ ساری کائنات کے لیے اپنے وجود کو رحمت بنا کے پیش کریں۔
अच्छा जी, बाज गलत फैसले अकलियतों के नाम पर भी निसाब साजी में किए जाते हैं। ये मैं इसकी मजीद तफसील में नहीं जाता, माहिरीन जानते हैं जी, ये बात लिखने से फलां के अकीदे और उसकी बात होगी। ये मुल्क मुसलमानों की अक्सरियत का मुल्क है, अकलियतों का एहतराम भी जरूरी है, लेकिन उनके नाम पर इस्लामी अकायद खाली निकाल देना निसाब के अंदर से और किताबों से, ये दुरुस्त नहीं है। यहाँ बाद लोग, यानी आपको पता है कि बहुत बड़ी तादाद में सो कॉल्ड नाम नेहाद दानिश्वर यहाँ पे मौजूद हैं जो इशारा भी नहीं चाहते कि खुदा की तरफ हो आपके किसी जुमले में। यानी ये बात नहीं मानी जा सकती। जो लोग खुदा पर ईमान नहीं रखते वो जाहिर नहीं चाहते कि आपकी किताबों में ऐसी कोई चीज जो है वो आए। नाम नेहाद नाबाज साइंसदान और नाम नेहाद बाज ऐसे दानिश्वर मौजूद हैं, इस निसाब को उनसे पाक रखा जाए, इसलिए कि वो अल्लाह पे जब ईमान ही नहीं रखते तो ये ईमान रखने वालों का मुल्क है। आज मैं एक अल्लामा मोहम्मद हुसैन अकबर आपने जरूर दावत दी होगी, मैं चाहता हूं कि उनसे भी इस्तेफादा किया जाए और सूबाई जो निसाब साज कमेटियां हैं और मुख्तलिफ वजारतों और उनके मातहत काम कर रही हैं या हुकूमतों के मातहत, हमें अपने सूबाई भी स्ट्रक्चर आप अपनी मरकजी कमेटी के बनाएं ताकि वो उनके साथ भी मरबूत होके उनके तक भी अपना नुक्ता नज़र पहुंचा सकें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। बहुत